अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन, मेरा नाम राशिद अली है। आज एक और नई वीडियो के साथ मैं हाज़िर हूँ। आज हम वीडियो देखने लगे हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गोश्त पाक की शक्ल में आते थे। यार कैसी अजीब सी यार बात है यार। और ये इसमें हम सुनेंगे इमोशनल बयान है और हज़रत जो कि इंजीनियर मोहम्मद मिर्ज़ा साहब की भी बात सुनेंगे और एक जो आलिम है उनकी बात सुनेंगे जो ये बात कर रहे हैं। तो जो सुनते हैं कि क्या कहने वाले यार, तो गौर से सुनना है, इस वीडियो को देखना है आपने। स्टार्ट करते हैं। गुजरात की सरजमीन तो भारत में वो अमूल सरजमीन है कहानी कि सुनिए, शाह बहुत आलम मजा बीमार आया। हो जाए तो हुजूर उनकी शक्ल में पढ़ाने आ जाए। ये पूरी दुनिया में किसी को ये शर्फ नहीं मिला, सिर्फ गुजरात को ये मिला है। गुजरात को मिला। और गुजराती एक बात और तुमको बता दूं, हजरत शाह आलम बीमार थे, अपने घर में सोच रहे थे बच्चों का नुकसान हो रहा है। ये आज के उलमा को दर्स दे रहा है शाह आलम का ये पैगाम। बीमार थे, दिल में तकलीफ थी, बच्चों का नुकसान हो रहा है, बच्चों का नुकसान हो रहा है। इसी तकलीफ में हफ्ते बीत गए और बीतने के बाद जब दरसगाह में पहुंचे, यानी क्लास रूम में आए, अपनी मसनद पर खटिए पर बैठे और बच्चे से कहा बेटा पढ़ना शुरू करो। तो बच्चे 10 दिन आगे का सबक सुनाने लगे। हजरत शाह आलम पूछते बेटा मैंने तो यहाँ तक पढ़ाया था, ये आगे कहाँ तुम पहुंचे? कहा नहीं हुजूर आप तो डेली आते थे। फिर शाह आलम ने कहा नहीं बेटा मैं तो बीमार था। कहा नहीं हुजूर आप तो डेली आया करते थे। हजरत शाह आलम कहते बेटा मैंने यहाँ तक पढ़ाया था, वहां से पढ़ो। कहा नहीं हुजूर आप तो कोई दिन आपने नागना किया। जब 3 से 4 बार बच्चों ने इसरार किया, हजरत शाह आलम आंखों को करके मुराकबे में चले गए और मुराकबे पर जाने के बाद अर्ज करते हैं ये मामला क्या था। तब तक रहमत दो जहां ने इशारा दिया, ए शाह आलम तुम्हारी दर्द और तकलीफ को देख करके मुझे गवारा ना था, मैं मदीने से चला आया अहमदाबाद में तेरे बच्चों को पढ़ाने के लिए। और सुनो ये आला हजरत इस वाक़ियों को लिखते हैं। और दोस्तों जब शाह आलम को ये मुराकबे में इल्म हुआ, तुरंत खड़े हो गए और अपनी पलंग को हटा दिया। कहा आज से शाह आलम इस पर नहीं बैठेगा। क्यों? इस पर तो रसूल दो आलम बैठ के गए हैं। और कहा बच्चों तुम अपनी किस्मत पर नाज करो, अपनी तकदीर पर नाज करो। जब तक मैं ना आया था तो हमारे आका ने तुम्हें पढ़ाया था। अब दोस्तों एक बात बताओ, क्या हुजूर कोई का रूप लेके आ सकते हैं? उलमा बैठे नहीं, आशिक बोल रहा है इश्क की दुनिया में, आशिकों के बीच में आशिक एक पैगाम दे रहा है। क्या मामला था? हुजूर कोई का रूप क्या ला सकते हैं? सारी दुनिया हुजूर के रूप से चल रही है, हुजूर के रंग से चल रही है। पता क्या चला, ये शाह आलम कोई मामूली नहीं है। अगर शाह आलम की हकीकत समझना चाहे तो इतना जानो, 10 दिन तक बच्चे समझ ना पाए कि शाह आलम है कि रसूल दो आलम है। पता क्या चला, शाह आलम हम शबी सरकार दो आलम है। गुजरात की धरती को एजाज हासिल है कि जहां हुजूर ने खुद आकर के दर्स दिया। लेकिन यहाँ पे बरेलवी और देवबंदी आपको क्या कहानी करवा रहे हैं? वो कहते हैं कि जी वो फजाइल हज में शेख ज़करिया कांदलवी ने लिखा है और फजान सुन्नत में इलियास कादरी साहब ने, दोनों भारी फिरके बरेलवी और देवबंदी लिखते हैं कि जी 555 हिजरी में नबी इस्लाम की वफात के 550 साल बाद शेख अहमद रफाई जब कब्र रसूल पे हाजिर हुए और आगे वहां नाती अशार पढ़े और कहा या रसूलल्लाह मैं इतनी दूर मिस्र से आया हूँ, आप अपना मुबारक हाथ कब्र से निकालें, मैं ज़ियारत करना चाहता हूँ, बोसा देना चाहता हूँ। 90,000 लोगों की मौजूदगी में कहते हैं कब्र रसूल से हाथ बाहर निकला और उन्होंने उनको बोसा दिया और कहते हैं उन 90,000 लोगों में शेख अब्दुल कादिर जिलानी का नाम भी जिक्र किया जाता है। पहले तो मुझे बताएं अब्दुल कादिर जिलानी ने हाथ क्यों नहीं चूमा? इतनी गुस्ताखी कि अल्लाह के नबी का हाथ निकले कब्र से, मेरे सामने निकल रहा हो तो मैं तो बदबख्त हूं कि मैं ये मंजर देख रहा हूं। और वो शेख अहमद रफाई अब्दुल कादिर जिलानी का मुरीद है, मुरीद के लिए हाथ निकल रहा है और पीर महरूम है। किड्डी वड्डी कहानी है। इन्होंने अब्दुल कादिर जिलानी का ना ता पाया सी कि बरेलवी डर के ना चूंकि 11वीं दिन ने मान लेंगे इस वाक्य को। और दूसरा झूठ है कि 555 हिजरी 90,000 का मजमा मस्जिद नबी चाहता ही नहीं सी। 90,000 का मजमा तो आज से 100 साल पहले भी नहीं आता था और आप लोग 1000 साल पहले बता रहे हैं मस्जिद ही छोटी सी थी। कहानी है, सही बात, बिल्कुल कहानी। और इस तरह की कहानी उन्होंने फिर मशहूर कर दी और हजरत उमर का मैंने आपको कीदा बता दिया। और ये कहानी फिर यहाँ खत्म नहीं हुई सर। अल मुहन्नद अल मुफन्नद में इन्होंने नबी इस्लाम के बारे में लिखा कि हम हुजूर को अपनी कब्र के अंदर हकीकी हिस्सी दुनियावी जिंदगी के साथ मानते हैं। दुनियावी जिंदगी, हालांकि वो आखिरत की है। अल्लाह तो शहीद के बारे में कह रहा है वलाकिन ला तशऊरून, शहीद जिंदा है लेकिन तुम्हें उसका शऊर नहीं है। ये कहते हैं नबी इस्लाम की दुनियावी है। सर दुनियावी है तो फिर सांस, टॉयलेट, खाना पीना किधर गया? और आला हज़रत तो एक स्टेप आगे गए हैं ना जी मलफूजात में। उन्होंने कहा कि ये इतनी हकीकी इसी दुनियावी है कि कब्रों में अंबिया पे बीवियां उनकी अज़वाज मुताहरात पेश की जाती हैं, उनके साथ शब्बाशी भी फरमाते हैं। ये कहते हैं इसमें कौन सी गुस्ताखी है? अपनी बीवी के साथ ही सोबत कर रहे हैं। गुस्ताखी है कि आपने रसूलुल्लाह पे झूठ बांधा है। बुखारी मुस्लिम दोनों में हदीस है और मौला अली से ये हदीस, मुस्लिम की पहली हदीस है, जिसने मेरी तरफ कोई झूठी बात मंसूब की वो अपना मकाम जहन्नम में देख ले। ये किस जगह लिखा हुआ है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक में ये सब कुछ हो रहा है?
مسند احمد میں حدیث ہے، مشکات کے اندر بھی اما عائشہ کہتی ہیں جب سے عمر یہاں دفن ہوئے میں تو پردے کے بغیر قبر کے پاس نہیں جاتی ہوں. اس سیدہ عائشہ کے سامنے کوئی یہ کہنا کہ اس قبر کے اندر بیویاں پیش ہو رہی ہیں تو آگے آپ دیکھ لیں. اور ہاتھ نکلوا رہے ہیں. یہ ہاتھ سیدہ فاطمہ کے لیے کبھی نہیں نکلا، یہ ہاتھ حضرت عائشہ کے لیے کبھی نہیں نکلا، یہ جنگ جمل صفین نہروان کو رکمانے اس کو مینج کرنے کے لیے کبھی نہیں نکلا. وہ زیادہ حقدار تھے. اور سب سے بڑھ کر یہ کہتے ہیں کہ قبر رسول پہ جا کے مانگنا اور فیصلہ کرانا یہ قرآن میں ہے وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ. ان سے کہیں کہ قبر رسول پہ اگر یہ فیصلہ کروانا تھا، سب سے ضروری فیصلہ تو صحابہ نے کروایا نہیں ہے، جس کی وجہ سے امت آج تک دو ٹکڑے ہیں. ثقیفہ بنی ساعدہ، حضرت علی نے بخاری مسلم میں آتا ہے 6 مہینے تک ابو بکر کی بیعت نہیں کی ہے. تو کسی کے دماغ میں وسوسہ بھی نہیں آیا کہ چلیں ہم جا کے قبر رسول سے فیصلہ کروا لیتے ہیں. ابھی میت مبارک بھی 2 دن تک باہر تھی، باہر سے ہی فیصلہ کروا لیتے ہیں. فدق کا ایشو آیا، بخاری مسلم میں آتا ہے سیدہ فاطمہ کا. کہیں حضرت ابوبکر نے ان کو مشورہ نہیں دیا آگے قبر رسول سے جا کے فیصلہ کرواتے ہیں، بعد میں احمد رفاعی نے تو کروانا ہی ہے. ٹھیک ہے، کروانا چاہیے تھا نا. یہ کہتے ہیں کہ آج کی ڈیٹ میں بھی آپ نے حاکم ماننا ہے، تو آج کی ڈیٹ میں اگر حاکم ماننا ہے تو چیف جسٹس مدینے کا حضرت عمر نے حضرت علی کو کیوں لگایا؟ مدینہ شریف کے فیصلے تو قبر رسول پہ ہونے چاہیے تھے نا. ہائے ہائے کیسی پکی ہے. چلو رومن اور پرشین امپائر تھے ٹھیک ہے، اور رومن امپائر ہوتے ابن مسعود نو لا چھڑیا ابو درداء کو، اور پرشین امپائر پہ ابن مسعود کو. مدینہ میں چیف جسٹس کیوں لگایا حضرت علی کو؟ قبر رسول سے فیصلے ہوتے نا. یہی کہہ کے جی کہ آپ کو فیصلوں میں حاکم نہ مان لیں تو یہ خود بھی نہیں مانیں گے. وہ کہیں گے نہیں کمیونیکیشن نہیں آج ہو سکتی. تو اگر آپ خود بھی نہیں اس کمیونیکیشن کو ماننے کے لیے تیار، اور الٹا جو بندہ آپ کو سمجھاتا ہے کہتے ہیں گستاخی کر رہا ہے. گستاخی تو آپ کر رہے ہیں، رسول اللہ کے اوپر جھوٹ باندھ رہے ہیں. اور صحابہ کرام تو حضور کی زندگی میں یہ عقیدہ نہیں رکھتے تھے. بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث ہے 70 صحابہ کو دھوکے سے شہید کر دیا گیا، جن میں عاصم بن ثابت انصاری تھے. جب وہ مرنے لگے، شہید ہونے لگے، تو انہوں نے کہا اے اللہ ہمارے نبی کو ہمارے حال کی خبر کر دینا، ہم تجھ سے راضی ہیں اور تو ہم سے راضی، اس حال میں ہم موت کے منہ میں جا رہے ہیں، ہمارے نبی کو ہمارے حال کی خبر کر دینا. اور بخاری کے الفاظ ہیں جبرائیل علیہ السلام نے آگے حضور کو بتایا کہ آپ کے ساتھیوں کو یوں قتل کر دیا گیا ہے، اور انہوں نے مرتے مرتے یہ آپ تک پیغام پہنچایا ہے. انہوں نے حضرت جبرائیل کو بھی نہیں کہا، اللہ کو کہا، اور اللہ نے جبرائیل کو بھیجا. جب حضور دنیا میں موجود تھے تو صحابہ یہ نہیں کہتے تھے وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ تو یا رسول اللہ انظر حالنا. نہیں، جب سامنے ہوں گے پھر آپ کریں گے. کہتے ہیں جی بخاری میں حدیث ہے ایک صحابی کی پنڈلی ٹوٹ گئی، حضور کے پاس آیا تو آپ نے ہاتھ پھیرا. اور یار معجزات کو آپ بعد کی زندگی کے ساتھ کیسے کر رہے ہو؟ اور اگر آپ یہ مانتے ہو تو ٹھیک ہے، اپنی پنڈلی پھر تیار ہو توڑوانے کے لیے. جناب کروڑوں لوگ اگر عقیدہ ٹھیک کرنے کے لیے کسی عاشق رسول کو اپنی پنڈلی توڑوا کے قبر رسول پہ جا کے ٹھیک کروانی پڑتی ہے تو آ جاؤ. یہ جب بات کریں گے نا تو کہیں گے جی پھر آپ کعبے چلے جاؤ، اللہ سے کروا لو. بھائی اللہ کا تو دعویٰ ہی کہیں نہیں ہے. اللہ نے دنیا اسباب کے ساتھ جوڑی ہے. ویڈیو جو کہ ہم نے دیکھی اس طرح کی یعنی عجیب و غریب جو کہ واقعات یعنی اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں، تو ہم نے دونوں جو کہ عالم ہے دونوں کی باتیں سنی. یار اس سے عجیب سا لگتا ہے یار کس طرح یعنی وہ حضور اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یعنی بتا رہے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گوشت پاک کی شکل میں. یار حضور اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو رحمۃ للعالمین تھے. ان کا تو کسی کے ساتھ چاہے اس دنیا میں جو بھی ہے اللہ پاک نے ان کو اتنا پیارا بنا کے بھیجا ہے، اپنا حبیب بنا کے بھیجا ہے، اس کے ساتھ کسی کا کوئی مقابلہ نہیں ہو سکتا. کیونکہ میرے پیارے حضور آقا تو السلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء سے افضل ہیں. تو کیسے ہو سکتا ہے آپ عجیب عجیب سے اس طرح کی باتیں کریں؟ آپ کہیں کہ جو گوشت پاک کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ شابہ کریں تو بہت غلط بات ہے. دوستوں یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. اس طرح کی اور بھی ویڈیوز لے کر آتے رہیں گے، تو ہمیں دیجیے اجازت. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو ہماری ویڈیو کو لائک لازمی کر دینا ہے. تو کمنٹس میں بھی آپ نے بتانا ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسے لگتی ہیں. تو آج کے لیے اتنا ہی. نیکسٹ ویڈیو تک ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.